माशाल्लाह जी दुम्बा चेक कर लीजिए तलगांग मंडी माशाल्लाह खूबसूरत दुम्बा जी ब्रीडर भी यूज़ कर सकते हैं। सर जी की पैसे कर रहे हो की पैसे कर रहे हो 2,30,000 खीरे नहीं खीरे कि दुंदा है दो दान में जी माशाल्लाह चेक कर लीजिए माशाल्लाह फेस क्वालिटी भी आपके सामने लाम भी इसके सामने चेक कर ले माशाल्लाह लाजवाब है। अच्छा नंबर दी मोबाइल नंबर है मोबाइल नंबर 333 92 78 93 78 616 ये भी आपका इस मादी का क्या है पैसे 1,30,000 और इस बड़े का 2 भी और जो बड़े का बात कर रहे हैं वो भाई 2,50,000 और इसका 81 ये जी ब्रीडर भी यूज़ कर सकते हैं जी माशाल्लाह। ये इसकी चक्की चेक कर ले अभी नया धुलाया वाला नहीं है सुनाओ ये जी चेक कर लीजिए और जोड़ी का शौक कर ले माशाल्लाह। दुम्बे चेक कर लें जवाब दुम्बे जी चक्की चेक कर लें इनकी साइज की पैसे कर रहे हो जोड़ी में 1.5 लाख डिमांड है जी 3 लाख डिमांड कर रहे हैं इनकी खीरे बच्चा जी माशाल्लाह फेस क्वालिटी चेक कर पिंक नोज में दोनों माशाल्लाह इसका फेस क्वालिटी चेक कर लाजवाब चीज़ है जी माशाल्लाह। ये आपके सामने चक्की चेक कर ले माशाल्लाह दोनों की और साइज की पैसे 4 लाख हाय 3 ते 4 7 हो गए हैं हाय खीरे बच्चा जी माशाल्लाह चेक कर ले इसकी चक्की चेक कर ले बड़ी चक्की में जी माशाल्लाह ये चेक कर ले जी ये चेक कर चेक और रेट आ रहे हैं। अच्छा जी खीरे अच्छा नंबर दो 10 15 5500 831 5500 5800 आगे ये चेक कर लीजिए ये चेक कर लीजिए ब्रीडर दुम्बे चेक कर सकते जी ये ब्रीड में भी यूज़ हो सकते हैं ये चेक कर लो माशाल्लाह ये चेक साजी की पैसे कर रहे हो की पैसे कर रहे हो दो ही नहीं जी दो भी इसमें हाँ अरे इसका जी 2,20,000 डिमांड कर रहे हैं चेक कर लो माशाल्लाह जी चेक कर लो जी दुम्बे तलगांग मंडी माशाल्लाह खूबसूरत दुम्बे क्या डिमांड कर रहा है खान भाई इसका 260 और इसका जोड़ी का 260 खीरे दूध है खीरे बच्चा जी माशाल्लाह चेक कर ले चक्की चेक कर ले जवाब दूंगा जी फेस क्वालिटी आपके सामने जी माशाल्लाह पिंक नोज ये चेक कर ले जी माशाल्लाह ये दोनों नंबर 12 86 95 96 274 ये चेक कर ले जी आपके सामने दुम्बे खूबसूरत दुम्बे ये जी चेक कर ले दुम्बा माशाल्लाह चक्की चेक कर ले सारी की पैसे कर रहे हो 2.5 लाख दूधा खीरे बच्चा जी माशाल्लाह 2.5 लाख डिमांड है फेस क्वालिटी चेक कर ले दुम्बे की लाम चेक कर ले माशाल्लाह ये दुम्बे की लाम चेक कर ले चक्की चेक कर ले माशाल्लाह क्या लगा दो लोग बात है तो अच्छा नंबर दो 0310 15 64 832 ये माशाल्लाह चेक कर लीजिए ये चेक कर लीजिए दुम्बा माशाल्लाह ये जी दुम्बा चेक कर ले माशाल्लाह दुम्बे का कलर चेक कर ले माशाल्लाह दुम्बे की क्वालिटी चेक कर ले आपके सामने माशाल्लाह खूबसूरत पैंट ये इसकी चक्की चेक कर ले साज की पैसे कर रहे हो 1.5 लाख खीरा बच्चा जी माशाल्लाह ये चेक कर ले फेस क्वालिटी ये चेक कर ले 1.5 लाख डिमांड है जी क्या लगा दो मोगला से जी तलगांग से माशाल्लाह। अच्छा मोबाइल नंबर है सर 0324 0324
7,000 بولنا نمبر ہے جی. یہ چیک کر, یہ چیک کر. ایک اور دمبا جی ساتھ چیک کر. کیوں سا جو کھانا پاوے ہو او کھانا پاوے نہیں سا کی پیسے کر رہے ہو 1,85,000 ہوندہ 4 دان میں جی 1,85,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے جی. ماشاءاللہ چکی چیک کر لیں. اس کو بریڈر بھی یوز کر سکتے ہیں جی. خوبصورت دمبا ہے, لام میں دمبا. یہ چیک کر لیں, یہ چیک کر لیں جی, لام میں دمبا. موبائل نمبر یہ 300 43 28 35 پورا 700 جی. یہ جی ایک اور دموں کی لاٹ آگئی چیک کر لیں. یہ دمیں چاہیے سائی 5 دمیں کی پیسے کر رہے ہو 85,000 سے پٹھا جی. یہ چیک کر لیں. تلگانگ منڈی 85,000 سے پٹھا فی دانا. کھیرے بچے نا سارے کھیرے بچے. کہڑے علاقہ تلگانگ سے. نمبر ہے یہ دسو 42 95 48 604. یہ جی چیک کر لیں. یہ جی اس کا اور ان کا سودا ہو گیا جی. یہ جی ایک اور چیک کر لیں. ماشاءاللہ یہ دمہ چیک کر لیں جی. ماشاءاللہ ساج کی پیسے کر رہے ہو 2,20,000 لوگ بعد ہی تو بلال آباد جی. ماشاءاللہ چکی چیک کر لیں. فریش مشین لگی ہوئی ہے ماشاءاللہ. چیک کر لیں. یہ چیک کر لیں جی. تمہیں 2,20,000 ڈیمانڈ ہے. چیک کر لیں. اچھا نمبر دو سا جی 35 90 690 جی. یہ جی تمبا چیک کر لیں. ہیوی ویٹ تمبا چکی چیک کر لیں. ماشاءاللہ سا جی کی پیس کر رہے ہو 2,80,000 دو دان میں جی. ماشاءاللہ چیک کر لیں. تھوڑا ٹرے تھوڑا پیچھے. یہ چیک کر لیں جی. ماشاءاللہ یا جس گال سونا چاچا بطریا. اچھا نمبر دو سا جی 034 5304 5185 5185 140. ہے جی اس کا قد چیک کر لیں جی. ماشاءاللہ سائز ہائٹ کتنی ہوتی ہے اس کی ہائٹ کتنی ہوتی ہے اندازہ 4.5 فٹ. یہ چیک کر لیں جی. کافی بڑا دمبا ہے جی. یہ چیک کر لیں جی. نمبر ہوگا کون نمبر دے ہوگا. یہ جی اس کا رکھوڑا چیک کر لیں جی. ماشاءاللہ فیس کوالٹی آپ کے سامنے چیک کر لیں.